इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद नियत हाजरा मुय्यद मिल्लत ताहिरा आइब हुज्जतुल काहिरा मौलाना इमाम शाह अहमद रजा फाजिल व मुहद्दिस बरेलवी आला हजरत ने 4 ख्वाब की हैसियतें बयान की हैं, ये आपने याद करनी है। इनको याद रखना है कि ख्वाब क्या होता है। आला हजरत फरमाते हैं एक तो ख्वाब होता है नफ्स की शरारत, जो काम बंदा सारा दिन करता रहता है वही उसकी ख्वाब में कोई ख्वाब आती है उसको, तो वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है। पहली किस्म ये है, समझ आ रही है? वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है। वो मिसाल है, आदमी परेशान है, उसके पैसे डूब गए, कारोबार नहीं चल रहा, वो टेंशन का शिकार था, रात वो परेशानी में सोया तो ख्वाब देखी कि मकान भी गिर गया। अब सवेरे उठ के उसकी बीवी पीर साहब के पास चली गई फूंक मरवा, उसने कहा फटाफट काला जादू हो गया, मैंने मकान गिरते देख लिया, पता नहीं क्या बनेगा तवीज। तो पीर साहब ने भी कह दिया तेनू किसी ने कुछ किया। अब वो ना किसी का पता ना क्या किया उसका पता। अब ये जो ख्वाब उसे आया है ना रात को, ये असल में उसकी टेंशन थी जो उसे डिप्रेशन था, तो रात को वो ख्वाब बन के उसके सामने माज़अल्लाह गलत सोचेंगे तो ख्वाब गलत आएगा। और अगर आप सारा दिन दुरूद पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, रसूलुल्लाह की नात सुनेंगे, रात को इंशाअल्लाह ताला हुस्न मुस्तफा के जलवे भी नजर आएंगे। तो आप देखें ना दिन में क्या करना है। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब ने फरमाया है कि तू जिस तरह का ज़हन बनाएगा रब भी तेरे साथ उसी तरह का जाएगा, तो तू अपने ज़हन को साफ रखा तेरे तसव्वुरात को। तो पहली बात ये है कि जिस बंदे ने ये तसव्वुरात होते हैं ना, आप तसव्वुरात में जाएं। आप तसव्वुर, कुछ लोग ऐसे भी हैं सारा दिन महफिल में रहते हैं तो रात को सोते हैं तो ख्वाब में भी नात ही सुन रहे होते हैं, हदीस ही बयान हो रही होती है, किसी हदीस पर ही तबसरा हो रहा होता है। तो भाई जो काम आप सारा दिन करेंगे वही रात को ख्वाब आएगा। एक पहली ख्वाब वो है जो नफ्स की शरारत है, आपके अंदर होता है, वो सामने आ जाता है। डरावनी चीजें ना देखें, बुरे नावल ना पढ़े, कोई सोच अपनी गलत ना करें, तो इंशाअल्लाह ख्वाब। मेरे आला हज़रत फरमाते हैं अक्सर शैतान आदमी से खेलता है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान रात को आदमी की नाक पे बैठ कर वक्त गुजारता है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नाक पे क्यों बैठता है? हुजूर फरमाते हैं इसलिए कि अगर रात को कहता है अगर बंदा मरने लगा, सांस उखड़ने लगा, तो मैं माज़अल्लाह इसे बेईमान करके मारूंगा। तो शैतान ख्वाब दिखाता है आदमी को, बुरे ख्यालात वसे पैदा करता है। बुखारी मुस्लिम में रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हें कोई बुरा ख्वाब आए तो शैतान तुमसे खेल गया। जब तुम कोई बुरा ख्वाब देखो तो ये बुखारी मुस्लिम है और 3 नुस्खे हुजूर ने बयान फरमाए। फरमाया तुमने अपनी बाईं जानब मुंह करना है और 3 दफा थूकना है, कि नहीं कि थूक किया है, थू ही कर दे अपनी उल्टी तरफ। ये नुस्खा आम नहीं, ये मेरे रसूल पाक का बताया हुआ नुस्खा है। और ये वो नुस्खा है कि पहाड़ टूट सकते हैं, दरिया बह सकते हैं, ये बात गलत हो सकती, ये सबसे बड़े पीरो मुर्शिद का नुस्खा है। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाईं जानब 3 दफा थू करे, थूके, और 3 दफा उस बिल्ला पढ़े। और फिर हुजूर ने फरमाया ख्वाब का किसी से जिक्र ना करे, रोना ख्वाब आए तो किसी को सुनाना, बयान नहीं करना। कम दिया नबी पाक ने हमें नसीहत फरमाई, फरमाया उल्टी जानब मुंह करके 3 दफा थूक दे, औज़ बिल्ला पढ़ दे, किसी को बताए ना, 3 बातों पे अमल करे। अल्लाह के रसूल बयान करते हैं कि उसका ख्वाब उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हमारे यहाँ शोर हो जाता है, सवेरे बड़े मामलात होने लगते हैं। हाँ, तो दूसरा ख्वाब ये बयान किया गया जो ख्वाब ऐसा होता है जो शैतान। एक तीसरा ख्वाब है, ख्वाब की तीसरी किस्म, फरिश्ता इल्का करता है। जिस तरह एक शैतान आदमी के साथ होता है ना जो गुनाह की तरफ बुलाता है, इसी तरह अल्लाह पाक ने एक फरिश्ता पैदा किया होता है जो नेकी की तरफ बुलाता है, जो जगाता है बंदे को बार बार। अब ये इंसान का अपना मामला है, वो बात किसकी ज्यादा मानता है। तो फरिश्ता इल्का करता है। वो जो ख्वाब फरिश्ता दिखाता है ना, उसमें जरूरत होती है ताबीर। ताबीर कौन बताएगा? वो जो तोता लेकर बैठा सड़क पे वो ताबीर बताएगा, या जिसने सारे बाजू पे कड़े पहने हुए हैं, सारे हाथों पे छल्ले पहने हुए, वो ताबीर बताएगा? बाबा जी ताबीर कौन बताएगा? ताबीर हर आलिम भी ताबीर नहीं बताएगा। कुरान मजीद, हदीस मुबारक और फिर उलूमे ताबीर जानता हो, मुअब्बिर हो, वो भी ताबीर बताएगा। और जब बताएगा तो मेरे आला हज़रत फरमाते हैं ताबीर भी अल्लाह से डर के बताएगा। ये नहीं कहेगा कि जो मैं कह रहा हूँ इसी तरह, ये ताबीर करेगा। वो कहेगा जो मेरी समझ में आया मैंने बता दिया, बाकी हकीकत का इल्म या अल्लाह जानता है या अल्लाह के रसूल जानते हैं। मैं ये नहीं दावा करता कि जो मैंने कहा है कुल वही है, सच वही है, हक वही है। ख्वाब किस तरह के? हजरत उम्मे फजल रदी अल्लाह ताला अन्हा, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चच्ची हैं, जनाब अब्बास की ज़ौज। हुजूर के पास आई, डरी, अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हुजूर मैंने बड़ी खौफ वाली ख्वाब देखी है। फरमाया चच्ची क्या हो गया? अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके वजूद का गोश्त का टुकड़ा कट के मेरी झोली में आ गया, मैं बड़ी परेशान हूँ। अल्लाह के रसूल सुन के मुस्कुराए, ये परेशानी वाली ख्वाब तो नहीं, खुशी वाली ख्वाब है। या रसूल अल्लाह क्या खुशी है? मेरी फातिमा को अल्लाह बेटा देगा और वो तेरी गोद में खेला करेगा। अल्लाह मेरी फातिमा को बेटा देगा, वो तेरी गोद में खेलेगा। इमाम हसन पैदा हुए, मेरे रसूल पाक ने पैदा होते ही कान में अजान दी और फरमाया चच्ची को तो बुलाओ। हाजिर हुई, फरमाया ये लो, अल्लाह ने तुम्हारा ख्वाब पूरा फरमा दिया।
اللہ نے تمہارا خواب پورا کر دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا رات میں نے خواب دیکھی ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھی۔ حضور کیا؟ میں لوگوں نے قمیضیں پہنی ہیں، کسی کی قمیض پیٹ تک ہے، کسی کی شرین تک ہے، کسی کی گھٹنوں کے نیچے تک ہے، مگر نے تمہیں دیکھا ہے اتنی لمبی قمیض پہنی ہوئی تھی کہ تمہاری ٹخنوں تک جا رہی تھی تک۔ حضرت عمر پریشان ہو، حضور کیا تعبیر ہے اس خواب کی؟ مصطفیٰ کریم نے فرمایا خوش ہو جا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ کسی کا دین یہاں تک ہے، کسی کا یہاں تک، تو سارا ہی دین میں لپٹا ہوا ہے، تو سارا دین میں لپٹا ہوا۔ تعبیر ہے اس خواب۔ تو خواب وہ ہے تاج تعبیر ہے، جو کسی معبر کے پاس جائیں اس کو کہیں کہ میں نے یہ والی چیز دیکھی، مجھے اس کی تعبیر بتائے یہ کیا ہے۔ اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مرید تھا، تو وہ کہنے لگا لوگوں سے کہ اب مجھے پیر صاحب کی ضرورت نہیں۔ ہمارے معاشرے میں تو خیر کسی کو بھی پیر صاحب کی ضرورت نہیں، سارے سیانے ہیں، زمانے میں تو ضرور کسی کو بھی نہیں۔ تو وہ کہنے لگا مجھے ضرورت نہیں صاحب۔ کیا ہوا؟ کہنے لگا میں پیر صاحب سے آگے گزر گیا ہوں۔ وہ کس طرح؟ کہنے لگا جی میں تو روز رات کو جنت میں ہوتا ہوں۔ داتا صاحب نے لکھا ہے کشف الماجون۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے آ کے بتایا تو آپ تشریف لے گئے، فرمانے لگے یار کس جنت میں ہوتا ہے؟ کہنے لگا بابا جی آپ تو بیٹھے ہوتے ہیں بغداد کی مسجد میں، تو میں تو رات جنت کی سیر کرتا ہوں۔ فرمانے لگے آج رات جنت جائے تو ایک دفعہ لاہور بھی پڑھ لے۔ تو وہ کہتا ہے میں رات کو جنت میں تھا، لاہور شریف پڑھی، میری آنکھ کھلی تو میں کڑی کے ڈھیر پہ بیٹھا ہوا تھا۔ دوڑا گیا حضرت جنید بغدادی کو، حضور یہ کیا؟ آپ فرمانے لگے تو میرے پاس آتا تھا تو پرہیزگار بننے لگ گیا تھا، تیرے اندر تقوی پیدا ہونے لگا تھا، تو رب رب کرنے لگا تھا، شیطان آیا ہے تجھے بہکایا، مجھ سے دور کیا ہے تاکہ تو دین نہ سیکھ جائے، کسی نہ کسی طریقے سے تیرے ذہن پہ اس نے کنٹرول ڈالا، کوئی نہ کوئی بہانہ لگا کے تجھے پیچھے، اور تو بیوقوف اس کے چکر میں آ گیا ہے۔ لیکن میں تجھ سے ناراض نہیں ہوں گا، میرا تیرا رشتہ دینداری کا رشتہ ہے، باہر جا نئے سرے سے رب رسول کا دین سیکھ، تیری نئے سرے سے تربیت کرنے کو تیار۔ تو میرے بھائی محتاج ہے، آپ کو کوئی ایسا خواب آئے تو وہ تعبیر کا محتاج، تعبیر پوچھیں کسی بندے سے، بر سے پوچھیں کہ اس کا کیا مطلب ہے، خود بخود گھڑ نہ لیں۔ وہ بھی میں نے کہا تعبیر بتانے والا بھی حتمی علم تو امام مالک سے ہارون رشید نے کہا اس سوال کا جواب دیں۔ فرمانے لگے مجھے نہیں آتا۔ تو کہنے لگا اتنے بڑے امام ہو تو اس سوال کا جواب نہیں آتا؟ آپ فرمانے لگے اگر مجھے ہر سوال کا جواب آتا پھر میں خدا ہوتا، کہ ہر سوال کا جواب اللہ کے پاس ہے۔ تو بھائی یاد رکھ لے اور سمجھ، تیسرا خواب جو فرشتے کی طرف سے القاء ہوتا ہے اس کی تعبیر کی ضرورت پڑتی ہے۔ اب چوتھی اور آخری قسم سنیں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چوتھا خواب وہ ہے جو خالصتاً اللہ کی طرف سے بندے کو نصیب ہوتا ہے، اس میں کسی تعبیر کی ضرورت، تشریح کی حاجت، کھل کے آتا ہے، کھل کے وہ خواب آتا ہے، اور اس خواب میں اللہ بڑا کرم فرماتا ہے، مہربانی کرتا ہے، وہ خواب ایسا ہوتا ہے۔ خواب کی ایک بات ذرا ڈر کے کہنی ہے، یہ جو لوگوں نے کہانیاں بنائی ہوئی ہیں نا، میں نے کہا کہ بغیر نبی پاک کے دیدار کے دنیا میں خوشبو ہی کوئی نہیں، ان کا دیدار ہوتا ہے، ہوتا رہے گا انشاءاللہ۔ لیکن حیثیت آپ کسی کو جا کے کوئی بندہ کہہ دے کہ مجھے خواب آیا ہے، مجھے فلاں بہت، میں نام نہیں لیتا، بہت بلند ہستی نے مجھے تیرے بارے میں یہ پیغام دیا ہے، تو وہ جس کو خواب آیا ہے اس کے لیے تو کوئی حیثیت ہے، لیکن آگے اس کو بتانے کی یا کسی اور کو آرڈر جاری کرنے کی کوئی حیثیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹوں میں سے سب سے برا جھوٹا وہ ہے جو جھوٹا خواب بیان کرتا ہے۔ حضور نے فرمایا اللہ قیامت کے دن سزا دے گا جھوٹا خواب بیان کرنے، جھوٹا خواب۔ ہمارے زمانے میں تو لوگ معاذ اللہ تعالیٰ انبیاء اولیاء صلحاء خود نبی پاک کے بارے میں جھوٹ بیان کرتے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ۔ حضور نے فرمایا جس نے جھوٹا خواب بیان کیا قیامت کے دن اللہ اسے 2 دانے دے گا جوں کے یا چاول کے، اس کو کہے گا یہ جوں کے 2 دانے ہیں، ان کی آپس میں گرا لگا، گانڈ مار، تڑپ کے کہے گا یا اللہ یہ سزا نہ دے، ان کی گرا نہیں لگ سکتی۔ اللہ فرمائے گا پھر تو جھوٹے خواب کو بیان کرتا تھا۔ یہ ظلم نہیں کہ کوئی بندہ اتنی بڑی بات ہی کر دے نبی پاک کے بارے میں۔ رسول کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ مفتری ہے، وہ جھوٹا ہے جو میرے بارے میں جھوٹ بولتا ہے، جس نے میرے بارے میں جھوٹ بولا اس نے جھوٹ نہیں بولا، اپنے لیے جہنم میں مکان تعمیر کر لیا ہے۔ جھوٹ بولتے ہیں لوگ معاذ اللہ تعالیٰ، کرنا چاہیے، اس بات سے خوف کرنا چاہیے۔ بہرحال عام دام برسر مطلب ایک سچا خواب ہوتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے انسان کو نصیب ہوتا ہے، وہ القاء ہوتا ہے۔